अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कैसे हैं मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों। मसले फ़लस्तीन के बारे में तो आप अच्छे तरीके से जानते हैं और रोज़ाना की रिपोर्ट्स भी आपके सामने आ रही होंगी कि वहाँ पर रोज़ाना की शहादतें कितनी हो रही हैं। लेकिन मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों, कुछ मुल्कों के अंदर कुछ गद्दार ऐसे छुपे होते हैं कि जो अपने ही मुल्क को मजबूर कर रहे हैं कि वो इसराइल को तस्लीम कर ले। मुसलमानों की तारीख़ रही है कि मुसलमान कभी भी गैरों के हाथों नहीं डूबा, हमेशा अपनों के हाथों ही डूबा है। मुसलमानों के अंदर जब तक गद्दार नहीं उठा तब तक मुसलमानों को कोई शिकस्त नहीं दे सका। आप मुगलिया सल्तनत को देख लें, मुगलिया सल्तनत तबाह हुई गद्दारों की वजह से तबाह हुई। सल्तनत उस्मानिया देख लें, तबाह हुई तो गद्दारों की वजह से तबाह हुई। आप किसी भी मुस्लिम सल्तनत की तारीख उठा के देख लें तो आपको पता चलेगा कि कोई भी गैर नहीं बाहर से आया कि जिसने मुसलमान सल्तनत को डुबाया। हमेशा अपनों से ही उठा था जिसने जो वजह बना उस सल्तनत के डूबने की। आइए मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों, जानने की कोशिश करते हैं कि वो तबका कौन सा है कि जो कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में ही रहते हुए पाकिस्तान को ही मजबूर कर रहा है कि अगर तमाम अरब ममालिक ने इसराइल को तस्लीम कर लिया है तो फिर पाकिस्तान को क्या मसला है, पाकिस्तान भी तस्लीम करे। जो ये इतने ज़्यादा मसले और फसादात उठते हैं ये तमाम के तमाम ख़त्म हो। मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों, बात असल में ये है कि तमाम अरब कंट्रीज़ का जो हेड है, जो मालिक है, वो सऊदी अरब है। तो सऊदी अरब इसराइल को तस्लीम कर चुका है बड़ी देर पहले और वो उसके साथ बड़े अच्छे तरीके से अपने ताल्लुकात भी निभा रहा है। अगर फ़लस्तीन का मसला दरमियान में ना आया होता तो इनके दरमियान काफ़ी मुआहदात भी हो जाने थे। सऊदी अरब की तरफ देखते हुए बाकी तमाम कंट्रीज़ भी मजबूर हुए तो उन्होंने भी इसराइल को तस्लीम किया। अब अरब कंट्रीज़ जिनको इस्लाम ने बड़ी इज्जत दी, बड़ी शोहरत दी, अब जब अरब कंट्रीज़ को मुनाफिकीन देखते हैं कि अरब कंट्रीज़ ने अगर इसराइल को तस्लीम कर लिया है तो फिर हम पाकिस्तान तो बड़ी दूर की बात है, हम पाकिस्तान जो है वो कौन होता है जो इसराइल को तस्लीम नहीं कर रहा, तो हमें भी करना चाहिए। पाकिस्तान क्यों फ़लस्तीन के दर्द में मरे जाए और इसराइल को अपना बिला वजह ही दुश्मन बनाई जाए। ये वो तबका कहता है कि इस पाकिस्तान को जितनी जल्दी हो सके इसराइल को तस्लीम करना चाहिए। मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों, ये वो लोग हैं, ये वो तबका है जिन्होंने हर दौर में मुल्क व मिल्लत की पेशानी पर कालक मली है। इन्होंने कोई ऐसा मौका हाथ से नहीं जाने दिया जहाँ पर पाकिस्तान की बेइज्जती होती हो, जहाँ पर पाकिस्तान को नीचा दिखाया गया हो, चाहे वो वाइट हाउस में जाकर हाथ क्यों ना फैलाने पड़े, चाहे वो दुनिया के सामने जाकर भीख ही क्यों ना मांगनी पड़े। तो ये वो तबका है। डॉलरों की मंडी में अपनी गैरत, इज्जत, ज़मीर और वकार नीलाम करने वाला ये टोला सारी कौम से मुतालबा करता है कि वो भी इन जैसे हो जाएं। मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों, इन लोगों की मिसाल ऐसी है कि अगर एक मुर्दार को बहुत सारे गिद्ध मिलकर नोच रहे हों, खा रहे हों एक मुर्दे जानवर को, तो दूर बैठे शाहीन और शाहीन का बच्चा जो कि भूखे हैं, बच्चा अपनी माँ से कहता है कि माँ मुझे भूख लगी है, वो गिद्ध जो हैं मुर्दार को खा रहे हैं, आप मुझे वहाँ से कुछ गोश्त ला दें और मैं खा लूँगा। लेकिन माँ अपने बच्चे को कहती है, ऐ तायर ला होती इस रिज्क से मौत अच्छी, जिस रिज्क से होती हो परवाज में कोताही। ये सुनकर शाहीन का बच्चा समझ जाएगा कि भूखा रहकर मर जाना ये तो गवारा कर लूँगा, लेकिन कभी भी मुर्दार का गोश्त खाना ये गवारा नहीं करूँगा। शाहीन को पता होता है, अकाब को पता होता है अपनी परवाज का, अपनी उड़ान का, अपनी ताकत का पता होता है, उसे अपने वकार का पता है, उसे इस बात का शाऊर है कि मेरी परवाज ही असल में मेरी ज़िंदगी है और अगर मैं मुर्दार खाना शुरू कर दूंगा तो मेरी परवाज ख़त्म हो जाएगी। अगर परवाज ख़त्म हो गई तो इसका मतलब ज़िंदगी भी ख़त्म हो गई। लेकिन जिन बेवकूफ़ों को उड़ना ही ना आता हो, जिन लोगों की सोच की परवाज सिर्फ वाइट हाउस के गुंबद के इर्द गिर्द ही घूमती हो, वो भला आसमान की बुलंदियों और पहाड़ों की चट्टानों की अहमियत को क्या समझेंगे। जिनके परों को मुआशियात और लालच की कैंची से काट कर परवाह से ही उनको महरूम कर दिया गया हो, वो गिद्धों को मुर्दार में मुंह मारता देखकर खुद भी उन गिद्धों में शामिल हो जाएंगे, खुद भी उस मुर्दार को नोचना और खाना शुरू कर देंगे। इन जैसे लोगों के नजदीक पेट भरकर खा लेना ही सिर्फ कामयाब जिंदगी है। जिनकी आंखों पर डॉलर की दज्जाली आंख लग गई हो, जिनके ज़मीर ग्रीन कार्ड की मंडी में बिक गए हो, जिनका तवाफ खाना काबा की बजाय कुफर के ऐवानों में होता हो, जो चंद खोटे सिक्कों के इवज अपने ही वतन को दुश्मनों के हवाले कर देते हों, भला वो बेवकूफ़ और नादान क्या जाने कि इसराइल को तस्लीम करने से पाकिस्तान को किस कदर नुकसान होगा। इनको क्या पता कि पाकिस्तान किस चीज़ का नाम है। मेरे हम अज़ीज़ दोस्तों, डॉक्टर इसरार अहमद ने सालों पहले ये कहा था कि पाकिस्तान
کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم نہ کرے. کیوں نہ کرے؟ کیونکہ پاکستان اسرائیل کے توڑ کے اوپر وجود میں آیا ہے. اللہ تعالیٰ نے اسرائیل کو ختم کرنا ہے اس کائنات سے تو پاکستان وجود میں آیا. انشاءاللہ پاکستان ہی وہ ملک بنے گا جس کے باشندے، جس کے مجاہدین امام مہدی کے لشکر میں شامل ہوں گے. انڈائریکٹلی اگر دیکھا جائے تو اسرائیل پاکستان کے اندر اربوں خربوں کا بزنس کر رہا ہے. ہمیشہ ان جیسے لوگوں سے بچ کے رہیے گا جو ملک و قوم کے لیے ذلالت کا سبب بنتے ہیں، جو ملک و قوم کے لیے رسوائی کا سبب بنتے ہیں. جن لوگوں کا یہ خیال ہے اور خوش فہمی ہے کہ پاکستان کبھی تو اسرائیل کو تسلیم کرے گا کسی کے پریشر کی وجہ سے، تو ان لوگوں کی یہ میں غلط فہمی اور خوش فہمی دور کرتا چلوں کہ قیامت تو آ جائے گی لیکن پاکستان کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا انشاءاللہ. انڈائریکٹلی جو کچھ مرضی ہوتا رہے لیکن ظاہری طور پر کبھی بھی پاکستان یہ ڈکلیئر نہیں کرے گا کہ ہم نے کبھی اسرائیل کو تسلیم کیا. کیونکہ میرے ہم عزیز دوستو، تسلیم اسے کیا جاتا ہے جو کہ ایک ریاست ہو، جو کہ ایک ملک ہو. یہ تو انہوں نے خود کو زبردستی مسلط کیا دنیا کے اوپر، زبردستی مسلط کیا، زبردستی فلسطینیوں کی جگہ گھیر کر بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے یہ خود کو ایک ملک کے طور پر ڈکلیئر کرتے ہیں لیکن اسلامی ممالک میں کبھی بھی یہ ایک ملک کے طور پر وجود میں نہیں آئے. آج اگر آپ گوگل میپ کے اوپر سرچ کریں گے تو فلسطین کا نام ہی نہیں آتا، صرف اور صرف اسرائیل آئے گا یا غزہ اسٹرپ آئے گا نام لکھا ہوا، یا ویسٹ بینک آئے گا. فلسطین کا نام ہی نہیں اوپر آ رہا. اس کا مطلب وہ پوری پلاننگ کے ساتھ کام کر رہے ہیں کہ فلسطین نام کو اس دنیا سے مٹا دو. اور آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پورے اسرائیل کے اندر ایک چینل نے سروے کروایا اور اس سروے کے اندر یہ پتا چلا کہ 56% اسرائیلی یہودی یہ چاہتے ہیں کہ فلسطین کے اوپر ظلم و ستم نہ کیا جائے، یہ جنگ یہاں پر ہی روک دی جائے، یہ جنگ کو یہاں پر ہی ختم ہونا چاہیے. جو فلسطینیوں کا خون بہایا جا رہا ہے وہ ناجائز بہایا جا رہا ہے. ان کی ریاست کو، ان کے ملک کو، ان کی زمینوں کو ہم زبردستی گھیر کر بیٹھے ہوئے ہیں. یہ 56% اسرائیلیوں کا خیال ہے. جو 44% اسرائیلی ہیں وہ صہیونی ہیں اور وہ بس یہ چاہتے ہیں. ان میں سے بھی 20% وہ لوگ ہوں گے جو بالکل یونیورس ہوں گے. آدھی سے زیادہ آبادی اسرائیل کی یہ چاہتی ہے کہ جو یہ ہو رہا ہے فلسطین کے اوپر، یہ ظلم و بربریت کے سوا اور کچھ نہیں. وہ اپنی حکومت کے کاموں کے خلاف ہیں، اپنے ہی ملک کے خلاف ہیں. وہاں پر یہودیوں نے فلسطینیوں کے جھنڈے پکڑ پکڑ کر پروٹیسٹ کیے ہیں، ابھی بھی کر رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں. وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ جو سرزمین ہے یہ فلسطینیوں کی ہی سرزمین ہے، ہمارا اس کے اوپر کوئی حق نہیں ہے. یہ جو اسرائیلی ریاست بنی ہے یہ ناجائز بنی ہے. یہ الفاظ یہودیوں کے ہیں. اسرائیل کے اندر کھڑے ہو کر وہ یہ احتجاج کر رہے ہیں. باقی آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے کہ کبھی وہ وقت آئے گا کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے گا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے عزیزوں و اقارب سے شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. میں ملوں گا آپ سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. چاہے سارے عرب ملک اسرائیل کو تسلیم کر لیں، پاکستان کبھی نہ کرے، اس لیے کہ پاکستان اسرائیل کے توڑ کے طور پر وجود میں آیا ہے. اللہ نے اسے اسرائیل کے وجود میں آنے سے 1 سال قبل وجود بخشا ہے.